बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान का दावा, इसराइल को लबनान से निकलने की आखिरी वार्निंग। इसराइल के मुताबिक ईरान ने अमेरिका को एक सख्त पैगाम देते हुए मुतालबा किया है कि इसराइल को लबनान से वापस बुलाया जाए। बयान में कहा गया है कि अगर इसराइल ने खुद इनखला न किया तो ईरान सख्त रद्द-ए-अमल दे सकता है। ईरान का मौक़िफ़ है कि इस मामले में मज़ीद ताख़ीर काबिल कबूल नहीं होगी। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने अमरीका को भी इस तनाज़ा में मुदाखलत से गुरेज करने का मशवरा दिया है। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक इस बयान के बाद खित्ते में कशीदगी मज़ीद बढ़ने का खदशा है। अगर सफारती कोशिशें नाकाम रहीं तो हालात मज़ीद बिगड़ सकते हैं। मशरिक़ वस्ता में जारी तनाज़ा पहले ही आलमी तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। माहिरीन का कहना है कि आने वाले दिन खित्ते की सूरत हाल के लिए अहम साबित हो सकते हैं। लबनान में जंग का खतरा, ईरान के मुमकिन इक़दामात पर बहस। रिपोर्ट के मुताबिक अगर इसराइल ने लबनान से इनखला न किया तो ईरान मज़ीद सख्त इक़दामात पर गौर कर सकते हैं। दावा किया जा रहा है कि ईरान हिजबुल्लाह की मज़ीद मामनत भी कर सकते हैं। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक ऐसी सूरत हाल में तनाज़ा एक नई जंग की शक्ल अख्तियार कर सकता है। इससे लबनान, इसराइल और ईरान के दरमियान बरह रास्त तसादम का खदशा बढ़ सकता है। इलाक़ाई सलामती पर इसके गहरे असरात मरतब होने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। माहिरीन का कहना है कि ज़मीनी और फ़ज़ाई कार्रवाइयाँ सूरत हाल को मज़ीद संगीन बना सकती हैं। बैनुल अक़वामी बरादरी सफ़ारती हल तलाश करने पर ज़ोर दे रही है। तमाम नज़रें अब आने वाले सियासी और अस्करी फैसलों पर मरकूज़ हैं। खित्ते की कशीदगी से आलमी मैशत पर दबाव बढ़ने का खदशा। इक़्तिसादी माहिरीन के मुताबिक मशरिक़ वस्ता में बढ़ती हुई कशीदगी आलमी मैशत को मुतासर कर सकती है। रिपोर्ट्स में सरमायाकारी, तजारत और सियाहत पर मनफी असरात का खदशा भी ज़ाहिर किया गया है। कुछ तज्ज़ियों में आलमी स्टॉक मार्केटों में गैर यकीनी सूरत हाल का भी जिक्र किया गया। सरमायाकार मोहतात रवैया अख्तियार कर रहे हैं, जिससे मार्केट में उतार चढ़ाव देखा जा रहा है। तवानाई की कीमतों में भी तब्दीली का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। माशी माहिरीन का कहना है कि तवील तनाज़ा आलमी सप्लाई चेन को मुतासर कर सकता है। इस सूरत हाल में कई ममालिक को माशी चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। आलमी मालियाती मंडियाँ आइंदा पेशरफ्त पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। इसराइली फ़ौज की सूरत हाल पर मुख्तलिफ दावे सामने आ गए। चंद रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि तवील कशीदगी के बायस इसराइली फ़ौज दबाव का शिकार है। इन दावों के मुताबिक मुसलसल फ़ौजी कार्रवाइयों ने फ़ौज पर अजाफी बोझ डाला है। ताहम इन इतलात की आज़ाद ज़राए से मुकम्मल तस्दीक नहीं हो सकी। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि अगर नई जंग शुरू हुई तो इसराइल को मज़ीद मुश्किलात पेश आ सकती हैं। इलाकाई सलामती की सूरत हाल पहले ही गैर यकीनी है, इसीलिए मुख्तलिफ ममालिक सफारती हल पर जोर दे रहे हैं। सियासी मुबसरीन का कहना है कि कशीदगी में इजाफा किसी के मफाद में नहीं होगा। आने वाले दिन इस मामले की सिमत का तयन करेंगे। ईरान, सऊदी अरब और खित्ते की नई सफारती सूरत हाल पर नजरें। तज्जियों के मुताबिक हालिया कशीदगी के बाद खित्ते में सफारती सरगर्मियों में इजाफा देखा जा रहा है। कुछ हलकों का कहना है कि ईरान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात में बेहतरी की बात की जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक बाज़ ममालिक खित्ते में मुश्तरका ताउन पर जोर दे रहे हैं। माहिरीन का ख्याल है कि मुज़ाकरात ही मौजूदा बहरान का मौसर हल साबित हो सकते हैं। अगर सफारती कोशिशें कामयाब रही तो कशीदगी में कमी आ सकती है। दूसरी जानिब नाकामी की सूरत में हालात मज़ीद ख़राब होने का खदशा मौजूद है। आलमी बरादरी भी खित्ते में अमन और इस्तेहकाम की ख्वाह है। अब सब की नज़रें आइंदा सफारती पेशरफ्त और सियासी फैसलों पर मरकूज हैं। आबने हुर्मज़ में शदीद कशीदगी, ईरान ने बहरी जहाज़ पर हमला कर दिया। ईरान ने आबने हुर्मज़ में एक कार्गो जहाज़ पर मिसाइल हमला कर दिया। ईरान का मौक़िफ़ है कि इस स्ट्रीट पर इसका मुकम्मल कंट्रोल है और कोई भी जहाज़ इसकी मर्ज़ी के बगैर नहीं गुजर सकता। ईरान ने ओमान को भी वाज़ह कर दिया है कि कोई अलग महफूज रास्ता नहीं बनाया जाएगा। अमेरिका सख्त रद्दमल का ऐलान कर चुका है और अगले चंद घंटे बहुत अहम होंगे। ईरान ने 4 बहरी जहाज़ों को वापस जाने का हुक्म भी दिया था। यह हमला इलाकाई तनाव को मज़ीद बढ़ा रहा है। अमेरिका का कहना है कि वो अपने हुर्मज़ में अपने जंगी बहरी बेड़े पीछे नहीं हटाएंगे। सूरत हाल बहुत ख़तरनाक होती जा रही है।
اسرائیل لبنان سے نہیں نکلے گا، حزب اللہ کے غیر مسلح ہونے تک فوج رہے گی۔ اسرائیلی وزیر خارجہ اور ترجمان نے واضح کر دیا ہے کہ لبنان کے جنوبی علاقوں سے فوج نہیں ہٹائی جائے گی۔ حزب اللہ کے مکمل غیر مسلح ہونے تک اسرائیلی فوج سیکیورٹی زون میں موجود رہے گی۔ نیتن یاہو نے کہا ہے کہ جنوبی لبنان میں اسرائیل کا کنٹرول ہے اور ضروری ہونے تک وہاں رہے گا، جبکہ اسرائیل نے امریکہ کو بتایا ہے کہ اگر ہتھیار نہ بھی ملے تو ہاتھوں سے لڑیں گے۔ لبنان، شام اور غزہ کی سیکیورٹی زون میں اسرائیلی فوج کی موجودگی لامحدود ہوگی۔ ایرانی صدر کا محرم پیغام، ظلم کے سامنے سر نہیں جھکائیں گے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے یوم عاشور کے موقع پر امام حسین کا درس یاد دلایا۔ انہوں نے کہا کہ جان دی جا سکتی ہے مگر آزادی، غیرت اور حق کا سودا نہیں کیا جا سکتا۔ ان کا کہنا تھا کہ ظلم نہ کرے، ظلم سہے نہ، اور ظلم کے سامنے خاموش نہ رہیں۔ ایران کی پالیسی واضح ہے کہ وہ کسی قسم کے جبر کے سامنے کبھی سر نہیں جھکائے گا۔ یہ بیان موجودہ عالمی صورتحال میں ایران کے عزم کو ظاہر کرتا ہے۔ آبنہ ہرمز کا معاملہ بگڑ گیا، امریکہ، ایران اور اسرائیل سب الرٹ۔ آبنہ ہرمز میں حملوں کے بعد امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی عروج پر ہے۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ وہ کسی بھی کمپرومائز کے لیے تیار نہیں۔ سوئٹزرلینڈ میں 30 جون کو ہونے والی ملاقاتیں بھی خطرے میں پڑ گئی ہیں۔ اسرائیل لبنان میں اپنی فوجی موجودگی جاری رکھے ہوئے ہے، جس سے علاقائی جنگ کا خطرہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اگلے چند گھنٹوں میں بہت بڑی پیش رفت متوقع ہے۔ ایران میں آیت اللہ خامنہئی کی آخری رسومات، 4 جولائی 2026 کو ایک طرف امریکہ اپنی آزادی کی 250ویں سالگرہ بھرپور انداز میں منائے گا، جبکہ دوسری جانب ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی کی آخری رسومات ادا کی جائیں گی۔ اطلاعات کے مطابق ان کا جنازہ ایران سے عراق کے مقدس شہروں نجف اور کربلا تک لے جایا جائے گا۔ اس موقع پر دنیا کے مختلف ممالک کے رہنماؤں کو شرکت کی دعوت بھی دی گئی ہے، تاہم امریکہ اور اسرائیل کے سربراہان کو مدعو نہیں کیا گیا۔ تجزیہ کاروں کے مطابق یہ دن عالمی سیاست میں ایک منفرد عالمی حیثیت اختیار کر سکتا ہے، جہاں ایک طرف طاقت کا مظاہرہ ہوگا اور دوسری جانب ایک مذہبی و سیاسی شخصیت کو خراج عقیدت پیش کیا جائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا بڑا فیصلہ، ترکی کو جدید جنگی ٹیکنالوجی دینے کی منظوری، اسرائیل میں تشویش۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ترکی کے ساتھ دفاعی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کا عندیہ دیتے ہوئے جدید لڑاکا طیاروں کے انجن فروخت کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ معاہدہ تقریباً $700 ملین مالیت کا ہے، جسے ترکی کی فضائیہ کی جدید کاری کے لیے اہم پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے صدر رجب طیب اردوان کو اپنا قریبی دوست بھی قرار دیا، جس کے بعد اسرائیل میں اس فیصلے پر شدید تشویش بڑھ گئی ہے۔ امریکی کانگریس کے بعض ارکان اس دفاعی معاہدے کی مخالفت کر رہے ہیں، تاہم ڈونلڈ ٹرمپ اپنے موقف پر قائم دکھائی دیتے ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اس فیصلے سے خطے میں طاقت کا توازن متاثر ہو سکتا ہے اور ترکی کی عسکری صلاحیت میں مزید اضافہ ہوگا۔ ترکی کا کان فائٹر جیٹ منصوبہ، پاکستان کے ساتھ مشترکہ پیداوار کی تیاری۔ ترکی اپنے مقامی 5ویں نسل کے کان فائٹر جیٹ منصوبے کو تیزی سے آگے بڑھا رہا ہے، جس کا مقصد دفاعی شعبے میں خود انحصاری حاصل کرنا ہے۔ اطلاعات کے مطابق اس منصوبے کے تحت پاکستان اور ترکی مشترکہ طور پر ایک پروڈکشن پلانٹ قائم کرنے پر متفق ہو چکے ہیں۔ کان فائٹر جیٹ کی نمایاں خصوصیات میں سپر کروز اسٹیلتھ ٹیکنالوجی، اندرونی ویپن اور جدید الیکٹرونک وارفیئر سسٹم شامل ہیں۔ یہ طیارہ بغیر پائلٹ کے سپرسونک رفتار برقرار رکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جس سے ایندھن کی بچت اور ریڈار سے بچاؤ ممکن ہوتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس منصوبے کی کامیابی دونوں ممالک کے دفاعی تعاون کو نئی بلندیوں تک لے جا سکتی ہے۔ ترکی اور اسرائیل کے تعلقات میں کشیدگی، خطے کی نئی سیاسی صفبندیاں نمایاں۔ عالمی سیاسی حلقوں میں یہ بحث زور پکڑ رہی ہے کہ مشرق وسطیٰ میں بدلتے حالات کے باعث ترکی اور اسرائیل کے تعلقات مزید کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ بعض تجزیہ کاروں کے مطابق اسرائیل اب ایران کے ساتھ ساتھ ترکی کی بڑھتی ہوئی عسکری صلاحیت کو بھی اہم چیلنج کے طور پر دیکھ رہا ہے۔ دوسری جانب ترکی دفاعی صنعت میں خود کفالت اور علاقائی اثر و رسوخ بڑھانے کی حکمت عملی پر عمل پیرا ہے۔ امریکہ، ترکی اور اسرائیل کے
درمیان دفاعی معاملات پر مختلف موقف سامنے آنے سے خطے میں نئی سفارتی سبندیاں بنتی دکھائی دے رہی ہیں۔ ماہرین کا خیال ہے کہ آئندہ مہینوں میں ان تعلقات کی سمت پورے مشرق وسطی کی سیاست پر گہرے اثرات مرتب کر سکتی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔